क्या आपने कभी सोचा है कि जिसका नाम परवरदिगार आलम ने यहया रखा, यानी जो जिंदा रहेगा, आखिर उस नबी को जिंदगी से क्यों महरूम कर दिया गया? आखिर वो कौन सी कौम थी जिसने एक नबी को मोहब्बत देने की बजाय तलवार दी? और एक बाप क्यों अपनी ही कौम से रात के अंधेरों में छुपता रहा? सारे हकायक जानिए आज की इस वीडियो में, जुड़े रहिए आज की इस वीडियो के साथ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़िज़ सामिन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। कुरान का एक ऐसा वाक़या, दिल को दहला देने वाला वाक़या, एक ऐसा वाक़या जिसमें दो नबियों को शहीद कर दिया गया, बेदर्दी के साथ शहीद कर दिया गया, जुल्म के साथ शहीद कर दिया गया। क्यों शहीद किया गया, आज इंशाअल्लाह उस पर रोशनी डाली जाएगी। मुअज़्ज़िज़ बहनों और भाइयों से गुजारिश करूंगा कि वीडियो को आखिर तक देखिएगा। देखिए, परवरदिगार आलम सूरह आल इमरान की आयत नंबर 39 में इरशाद फरमाता है, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, सय्यदन व हुसूरन व नबिय्यन मिनस सालिहीन। यहया अलैहिस्सलाम की औसाफ बयान हो रहे हैं। परवरदिगार आलम इरशाद फरमाता है कि यहया नबी था, सरदार था, नबी था, सरदार था, पाक दामन था और सालिहीन में से था। अल्लाह अकबर। जिस नबी के औसाफ खुद अल्लाह बयान कर रहा हो कि उस नबी के अंदर ये सिफात थी। इसी तरह परवरदिगार आलम ने सूरह मरियम के अंदर एक वाकया जिक्र किया। आयत नंबर 2 में इरशाद फरमाया, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, जिक्र रहमत रब्बिक अब्दहु ज़करिया। परवरदिगार आलम इरशाद फरमाता है कि यहां अल्लाह जिक्र करता है एक रहमत का जो उसने अपने एक बंदे ज़करिया पर नाजिल की। मेरे मोअज़्ज़िज़ सामीईन, रहमत कौन सी थी वही बतलाना चाह रहा हूं। देखिए, यहया अलैहिस्सलाम के जो वालिद थे जनाब ज़करिया, उन्होंने एक दुआ की। ज़ईफ़ुल उम्र नबी, मजलूम नबी, उन्होंने अपने आखिरी अय्याम में एक दुआ की। क्या दुआ की? कि ऐ परवरदिगार, मेरी हड्डियां कमजोर हो गई हैं, ऐ परवरदिगार, मेरा सर सफेद हो गया है, लेकिन मैं कभी भी तेरी रहमत से मायूस नहीं हुआ और होना भी नहीं चाहिए। हर हाल में परवरदिगार आलम का शुक्र अदा करना चाहिए। मालिक, मेरी हड्डियां कमजोर हो गई, मेरे बाल सफेद हो गए, मगर फिर भी मैं तेरी रहमत से मायूस हरगिज नहीं हुआ। मुझे एक वारिस अता कर। क्यों अता कर? ताकि कयामत तक तेरा जिक्र जारी हो सारी रहे। औलाद मांग रहे हैं, औलाद नरीना मांग रहे हैं। किस लिए? ताकि कयामत तक परवरदिगार आलम का जिक्र होता रहे। तो मेरे मोअज़्ज़िज़ सामीईन, देखिए, तफसीरुल मीज़ान में अल्लामा मोहम्मद हुसैन तबातबाई साहब यहया की मैनी लिखते हैं। वो कहते हैं कि यहया की मैनी क्या है? वो फरमाते हैं, यहया की मैनी है कि जिसकी रूह को हमेशा के लिए जिंदा कर दिया गया हो। अल्लाह अकबर। हाँ जी, ऐसा ही है, जिसकी रूह को हमेशा के लिए जिंदा कर दिया गया हो। साहिब तफसीरुल मीज़ान कहते हैं कि परवरदिगार आलम ने जैसे ही जनाब ज़करिया को बेटा दिया और साथ नाम भी दिया यहया, तो गोया ज़करिया अलैहिस्सलाम को ये बिशारत पहले ही दे दी गई थी कि आपका बेटा मजलूमियत के साथ शहीद होगा। मेरे मोअज़्ज़िज़ बहनों और भाइयों, कुरान ने जनाब यहया अलैहिस्सलाम के बारे में क्या फरमाया? कुरान कहता है, व आतैनाहुल हुक्म सबिय्यन, कि हमने यहया अलैहिस्सलाम को बचपन में हिकमत अता कर दी, दानाई अता कर दी। आते हैं उस वाक्य की तरफ, वो दिल दहला देने वाला वाक्य, ऐसा वाक्य कि जिस पर आसमान रोया, जमीन रोई। वो कौन से असबाब थे कि जिनकी वजह से एक बाप और बेटे, जो दोनों नबी थे, मजलूमियत के साथ शहीद कर दिया गया? मेरे मोअज़्ज़िज़ सामीईन, बनी इसराइल का एक बादशाह था जिसका नाम था हेरोडिस। वो अपनी ही भाभी पर आशिक हो गया। अल्लाह अकबर। अपनी भाभी पर आशिक हो गया जिसका नाम था हेरोडियास। नौजवान दोस्तों, तवज्जो के साथ इस्लामी कवानीन का मुतालिया कीजिए, इस वाक्य से सबक हासिल कीजिए। अपनी भाभी पर आशिक हो गया। देखिए, वो उससे निकाह करना चाहता था, मगर ये हराम था। हराम था ना? देखिए, भाई के होते हुए बिना तलाक के वो उस औरत से निकाह करना चाहता था, जो कि हराम था। सब दरबारी खामोश, दरबारी मुल्ला खामोश, बनी इसराइल के बड़े बड़े आलिम, बड़े बड़े रहनुमा, सब खामोश, मगर वो खामोश न रह सका जो परवरदिगार आलम की तरफ से भेजा गया, जनाब यहया अलैहिस्सलाम। जनाब यहया अलैहिस्सलाम ने भरे दरबार में मुखातिब होकर कहा कि ऐ हेरोडिस, ऐ बादशाह,
یہ نکاح اللہ کی شریعت میں حرام ہے، کیا تو اللہ کے قوانین کو اپنی خواہشات کے سامنے رد کر دے گا؟ اللہ کے قوانین کو اپنی خواہشات کے سامنے توڑ دے گا؟ جب تک میں زندہ ہوں ایسا ہرگز نہیں ہونے دوں گا۔ تو میرے معزز سامعین، یہ سننا تھا کہ جو اس کی محبوبہ تھی ہیروڈیاس، وہ غصے سے تل ملا گئی۔ اس نے کہا بھرے دربار میں اس کی کیا جرت ہے جو میرے بارے میں ایسی باتیں کرے؟ اب اس نے بادشاہ کے سامنے ایک شرط رکھ دی کہ جب تک تم اس کا سر میرے سامنے نہیں لاؤ گے میں تم سے نکاح نہیں کروں گی۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ میرے معزز سامعین، پھر کیا ہوا؟ پھر وہی ہوا جو کربلا میں ہوا۔ میرے معزز سامعین، اسی طرح جناب یحییٰ علیہ السلام کو مظلومیت کے ساتھ انتہائی دردناک حالت میں شہید کیا گیا۔ شہید کرنے کے بعد آپ کا سر مبارک طشت میں لا کر اس عورت کے سامنے، ہیروڈیاس کے سامنے پیش کیا گیا تحفے کے طور پر۔ مجھے وہ واقعہ یاد آ گیا، وہ منظر یاد آ گیا۔ اسی طرح نواسہ رسول امام حسین علیہ السلام کے سر مبارک کو بھی جب طشت میں رکھ کر یزید کے بھرے دربار میں پیش کیا گیا۔ میرے معزز بہنوں، میرے معزز بھائیوں، دیکھیے جیسے ہی طشت کو رکھا گیا، جناب یحییٰ علیہ السلام کے سر کو اس بادشاہ کے سامنے رکھا گیا، دربار بھرا ہوا ہے، تو خدا کی قسم تاریخ کہتی ہے کہ اس کٹے ہوئے سر سے آواز آئی۔ کیا جملے تھے؟ جملے یہ تھے کہ وائے ہو تم پر اے قوم جفاکار، وائے ہو تم پر، نفرین ہو تم پر اے قوم جفاکار، تم نے حرام کے بدلے میں، تم نے حرام کے بدلے میں حلال کو شہید کر دیا، حلال کو قتل کر دیا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ تو میرے معزز سامعین، تاریخ کہتی ہے کہ آسمان لرز اٹھا، زمین تڑپ تڑپ گئی، بیت المقدس کی ستونوں سے جس پتھر کو اٹھایا جاتا وہاں سے خون برآمد ہوتا۔ دیکھیے ایسی مظلومیت جناب یحییٰ علیہ السلام کی۔ تو میرے معزز سامعین، دیکھیے یہ مظلومیت تھی جناب یحییٰ علیہ السلام کی۔ اب ان کے باپ جناب زکریا علیہ السلام، ان کو بھی بے دردی کے ساتھ شہید کیا گیا۔ تاریخ کہتی ہے کہ جیسے ہی آپ کو اپنے بیٹے کی شہادت کی خبر ملی اور اس بادشاہ کے جو سپاہی تھے وہ آپ کے پیچھے تھے، آپ کو ڈھونڈ رہے تھے، رات کے اندھیروں میں ایک نبی اپنی قوم کی وجہ سے اندھیروں میں چھپتا پھر رہا تھا، جسے پناہ نہیں مل رہی تھی، کوئی پناہ دینے کے لیے تیار نہیں تھا۔ ایک نبی کو اپنی ہی قوم جفاکار بن گئی، اپنی ہی قوم بے وفائی پہ اتر آئی۔ تاریخ کہتی ہے کہ جناب زکریا علیہ السلام ایک مرتبہ آپ نے ایک درخت سے درخواست کی کہ اے درخت مجھے پناہ دے۔ درخت نے پناہ دی پروردگار عالم کے حکم سے، وہ درخت دوبارہ بند ہو گیا۔ ایک بدبخت شقی القلب، ایک ملعون منافق یہ منظر دیکھ رہا تھا۔ اس نے جا کے بادشاہ کو یہ ساری چغل خوری کی کہ جناب زکریا علیہ السلام کہاں چھپے ہوئے ہیں۔ تاریخ کہتی ہے پھر اس کے سپاہی آئے اور بڑی مظلومیت کے ساتھ اس درخت کو کاٹا گیا اور جناب زکریا کے ایک ایک جسم کے ایک ایک حصے کو کاٹا گیا۔ اللہ اکبر۔ جرم کیا تھا؟ اللہ کے حرام کردہ کو وہ حلال کرنا چاہتے تھے، لیکن اللہ کا رسول، اللہ کا نبی یہ برداشت نہ کر سکا، یہ جرم تھا۔ اسی طرح کربلا کے میدان میں ہوا، یزید بھی اللہ کے حرام کردہ قوانین کو حلال کرنا چاہتا تھا، لیکن نواسہ رسول جو شریعت کا وارث تھا وہ برداشت نہ کر سکا، وہ نکل آیا میدان میں، سارا کنبہ تو دے دیا مگر جھکا نہیں۔ تو میرے معزز سامعین، پروردگار عالم نے ان دونوں باپ بیٹا کے قاتلوں پر قرآن کے اندر لعنت بھیجی ہے، وَيَقْتُلُونَ النَّبِيِّينَ بِغَيْرِ الْحَقِّ۔ اللہ نے ان دونوں نبیوں کے قاتلین پر لعنت بھیجی ہے۔ تو میرے معزز سامعین، دیکھیے یہ ایسا واقعہ جو دل کو دہلا دینے والا واقعہ ہے۔ اس واقعے کے اندر بہت کچھ سبق ہے۔ میرے نوجوان دوستو، اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ ویڈیو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچے اور لوگ اس واقعے سے مستفید ہوں تو اس ویڈیو کو لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں اور چینل کو سبسکرائب بھی کریں۔ شکریہ۔